कभी सोचा है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े अदालती ओहदे से रिटायर होने के बाद माहाना पेंशन क्या हो सकती है? हाल ही में सेनेट में एक रिपोर्ट पेश की गई है और जो आदाद और शुमार सामने आए हैं वो शायद आपको भी हैरान कर दें। आज हम इसी रिपोर्ट की गहराई में जा रहे हैं, जिसे वजारत कानून और इंसाफ ने जमा करवाया है। हम सिर्फ ये नहीं देखेंगे कि कितने पैसे मिलते हैं, बल्कि ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि इन मराद के पीछे क्या सोच है और ये वक्त के साथ कैसे बढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले इस रिपोर्ट की सबसे चौंका देने वाली बात से शुरू करते हैं। हम आपके लिए लाते हैं किताबों का निचोड़, वायरल मौज़ूआत और वो खबरें जिन पर बात होनी चाहिए। पढ़ने वाले हम, सुनने वाले आप। एक रिटायर्ड चीफ जस्टिस को माहाना पेंशन की मद में असल रकम क्या मिल रही है? तो जो सबसे मरकजी नुक्ता इस रिपोर्ट का वो यही रकम है। 2024 में एक रिटायर्ड चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की माहाना पेंशन है 23,90,000 रुपए। 23,90,000 रुपए? जी, और ये कोई क़ियास आराई नहीं है। ये वजारत कानून की तरफ से सेनेट में जमा करवाए गए सरकारी मतलब तस्दीक शुदा आदाद शुमार है। सही। ये रकम खुद तो बहुत बड़ी है ही, लेकिन इससे भी ज्यादा हैरानकुन बात वो इजाफा है जो पिछले कुछ सालों में देखने में आया है। वाकई ये रकम बहुत बड़ी है। अच्छा, आपने इजाफे की बात की, ये सफ़र शुरू कहाँ से हुआ था? मतलब क्या पिछले 10-15 सालों में ये बतदरीज बढ़ा है या इसमें कोई अचानक बड़ा इजाफा हुआ? यही इस रिपोर्ट का सबसे दिलचस्प हिस्सा है। देखें, अगर हम 2010 में वापस जाएं, तो ये सफ़र शुरू हुआ था 5,60,000 रुपए माहाना से। 5,60,000 से? ठीक है जी, फिर अगले ही साल यानी 2011 में यह बढ़कर 6,44,000 हो गई और ये सिलसिला चलता रहा। 2015 तक ये रकम तकरीबन दुगनी होकर 10 लाख के हिस्से को उबूर कर गई। 10 लाख को? यानी 5 साल में तकरीबन डबल? बिल्कुल, और 2018 तक ये 13,38,000 रुपए तक पहुंच चुकी थी। तो एक मुस्तहकम लेकिन काबिले जिक्र इजाफा हो रहा था। एक मिनट, यहाँ रुकिएगा। अगर 2023 में पेंशन जैसा कि रिपोर्ट में है 16,57,000 रुपए थी, तो 2024 में ये सीधा 23,90,000 तक कैसे पहुंच गई? आपने बिल्कुल सही नुक्ता पकड़ा है। ये तो एक ही साल में तकरीबन 7 लाख रुपए से भी ज्यादा का इजाफा है। ये तो खुद कई लोगों की सालाना तनख्वाह से भी ज्यादा है। जी, यही वो सवाल है जो इन आदाद शुमार को देखने वाला हर शख्स पूछता है। रिपोर्ट इस खास इजाफे की कोई वजह बयान नहीं करती, वो सिर्फ हक़ाइक़ पेश करती है। लेकिन ये इजाफा वाकई गैर मामूली है। इस एक साल की छलांग ने पूरी तस्वीर ही बदल दी है और इस पेंशन को एक बिल्कुल मुख्तलिफ सतह पर पहुंचा दिया है। मजमूई तौर पर अगर आप देखें तो 2010 से 2024 तक सिर्फ 14 सालों में ये पेंशन 4 गुना से भी ज्यादा बढ़ी है। 4 गुना से ज्यादा? जी, और ये शरह नमो मुल्क में इफरात ज़र या औसत तनख्वाहों में होने वाले इजाफे से कहीं ज्यादा है। तो ये पेंशन की कहानी तो समझ आ गई, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि क्या ये पूरी तस्वीर है या ये सिर्फ आइसबर्ग का एक सरा है? क्या इस माहाना पेंशन के अलावा भी कोई सहूलियात हैं जो रिटायरमेंट के बाद मिलती हैं? आपका अंदाजा बिल्कुल दुरुस्त है। ये सिर्फ पेंशन तक महदूद नहीं है, इसके साथ एक मुकम्मल पैकेज मुंसलिक है। रिपोर्ट में खास तौर पर एक रिटायर्ड जज की बेवा को मिलने वाली मरात की तफसील दी गई है, जिससे अंदाजा होता है कि ये सहूलियात कितनी जामे हैं। अच्छा, तो बेवा के लिए भी मरात हैं? जी, और इससे न सिर्फ माली तहफ़्फ़ुज़ मिलता है, बल्कि उनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी की आसानियों का भी पूरा ख्याल रखा जाता है। तो वो क्या सहूलियात है? क्या इसमें अमला और घर के अखराजात जैसी चीजें भी शामिल हैं? बिल्कुल, रिपोर्ट के मुताबिक उन्हें एक ड्राइवर और एक उर्दली यानी पर्सनल असिस्टेंट फराहम किया जाता है। ड्राइवर और उर्दली? जी, इसके अलावा घर के यूटिलिटी बिल्स का भी मुकम्मल ख्याल रखा गया है। मिसाल के तौर पर हर महीने 2,000 यूनिट बिजली मुफ्त है। 2,000 यूनिट मुफ्त बिजली? अच्छा, इसको अगर एक आम शहरी के इस्तेमाल के तनाजुर में देखें तो ये कितना बनता है? इसको समझने के लिए यूं देखिए कि पाकिस्तान में एक औसत घर का माहाना बिजली का इस्तेमाल तकरीबन 300 से 500 यूनिट होता है। 300 से 500? जी, तो इस हिसाब से 2,000 यूनिट्स 2 से 3 औसत घरानों को पूरे महीने बिजली देने के लिए काफ़ी हैं। वाह! और बिजली के अलावा पानी की सहूलत मुकम्मल तौर पर मुफ्त है और माहाना 3,000 लोकल टेलीफोन कॉल्स भी इसी पैकेज का हिस्सा है।
اور سفر کے اخراجات کا کیا؟ سفر کے لیے گاڑی میں ماہانہ 300 لیٹر پیٹرول فراہم کیا جاتا ہے۔ 300 لیٹر؟ جی، اس کو بھی اگر تناظر میں دیکھیں تو 300 لیٹر پیٹرول ایک عام گاڑی کو کراچی سے پشاور اور پھر تقریباً آدھا راستہ واپس لانے کے لیے کافی ہے۔ یعنی روزمرہ کی آمد و رفت کے اخراجات پوری طرح سے کور کیے جاتے ہیں۔ اور ان سب مراحل پر جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ کہ یہ سب کچھ مکمل طور پر انکم ٹیکس سے مستثنی ہے، یعنی اس پر کوئی ٹیکس لاگو نہیں ہوتا۔ یہ تمام تفصیلات واقعی آنکھیں کھول دینے والی ہیں۔ اب سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ریاست کی طرف سے اتنی وسیع مراعات دینے کے پیچھے منطق کیا ہے، اور یہ تفصیلات سینٹ جیسے فورم پر پیش ہی کیوں کی گئیں؟ دیکھیں، ان تفصیلات کا عوامی سطح پر آنا ایک معمول کے پارلیمانی عمل کا حصہ ہے۔ سینٹ میں وزارت قانون و انصاف سے ایک سوال پوچھا گیا تھا اور یہ رپورٹ اسی سوال کا ایک تحریری جواب ہے۔ اچھا، تو یہ ایک سوال کے جواب میں آیا؟ جی، اس کا مقصد شفافیت کو یقینی بنانا اور پارلیمنٹ کو حکومتی اخراجات سے آگاہ رکھنا ہے۔ جہاں تک ان مراعات کی وجہ کا تعلق ہے تو اس کے پیچھے ایک ٹھوس فلسفہ کار فرما ہے۔ وہ کیا فلسفہ ہے؟ اصل میں اس کے پیچھے سوچ یہ ہوتی ہے کہ عدلیہ، جو ریاست کا ایک انتہائی اہم اور حساس ستون ہے، اس کے اعلیٰ ترین عہدوں پر فائز شخصیات کو مکمل مالی تحفظ دیا جائے۔ مقصد یہ ہے کہ دوران ملازمت اور ریٹائرمنٹ کے بعد وہ کسی بھی قسم کے مالی دباؤ، لالچ یا مستقبل کی فکر سے آزاد ہو کر فیصلے کر سکیں۔ صحیح۔ یہ اصول دنیا بھر کی اعلیٰ عدلیہ میں اپنایا جاتا ہے تاکہ انصاف کی فراہمی پر کوئی بیرونی عنصر، چاہے وہ مالی ہو یا کوئی اور، وہ اثر انداز نہ ہو سکے۔ یہ دلیل اپنی جگہ منطقی لگتی ہے کہ انصاف کی غیر جانبداری کے لیے مالی تحفظ ضروری ہے، لیکن یہاں یہ سوال بھی تو اٹھایا جا سکتا ہے کہ کیا یہ مراعات محض مالی تحفظ کی حد سے نکل کر غیر معمولی استحقاق کے زمرے میں نہیں آ جاتی؟ بالکل۔ خاص طور پر ایک ایسے ملک میں جو معاشی چیلنجز کا شکار ہو، کیا اس عدم توازن پر کوئی بات نہیں ہونی چاہیے؟ یہ ایک بہت اہم اور جائز نکتہ ہے، اور یہی وہ بحث ہے جس کے لیے یہ رپورٹ ایک بنیاد فراہم کرتی ہے۔ یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ رپورٹ خود ان مراعات پر کوئی تبصرہ یا تنقید یا رائے نہیں دیتی۔ اچھا، تو رپورٹ صرف حقائق بتا رہی ہے؟ جی بالکل، یہ ایک حقائق پر مبنی دستاویز ہے جس کا کام صرف اعداد و شمار عوام اور ان کے منتخب نمائندوں کے سامنے رکھنا ہے۔ اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ پارلیمنٹ اور عوام ان معلومات کی بنیاد پر خود اپنی رائے قائم کریں۔ تو اس رپورٹ نے ایک طرح سے ایک قومی مکالمے کا دروازہ کھول دیا ہے کہ ریاست کے اعلیٰ عہدیداروں کی مراعات اور عوام کی معاشی حقیقت کے درمیان کیا توازن ہونا چاہیے۔ تو اس ساری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک ریٹائرڈ چیف جسٹس کو ماہانہ تقریباً 24 لاکھ روپے پینشن ملتی ہے، جس میں پچھلے 14 سالوں میں 4 گنا سے زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ عملہ، لامحدود پانی، 2000 یونٹ بجلی، 300 لیٹر پیٹرول اور دیگر سہولیات بھی ہیں، اور یہ سب ٹیکس فری ہیں۔ اس کے پیچھے سرکاری منطق عدالتی آزادی کو یقینی بنانا ہے، لیکن یہ اعداد و شمار ایک وسیع تر سماجی اور معاشی بحث کو بھی جنم دیتے ہیں۔ یہ اعداد و شمار سننے کے بعد ایک سوال ذہن میں گونجتا ہے۔ ایک معاشرے کو اپنے سب سے معزز عہدوں پر فائز افراد کی تکریم اور ملک کی مجموعی معاشی حقیقت کے درمیان توازن کی لکیر کہاں کھینچنی چاہیے؟ اس پر سوچیے گا۔ اگر آپ نے اس رپورٹ کے بارے میں مزید پڑھا ہے تو کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔